अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं लियाकत राजपर। आप देख रहे हैं लियाकत राजपर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज गुफ्तगू होगी फिर से घोटकी के मामले पर और नया अपडेट देना चाहता हूं नाजरीन को। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और शेयर करें, कमेंट्स दें, अपनी राय से मुझे ज़रूर आगाह करें। जो मौजू आपके सामने लेकर आया हूँ उनकी आज मैं तकरीबन कोई चौथी किस्त होगी जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। सरदार शहरयार शहर पर हमला होता है और हमले के बाद मामला काफ़ी खुलकर सामने आते हैं और ऐसे खुलकर सामने आते हैं जैसे सालों से बल्कि बरसों से जो गुत्थी उलझी हुई थी वो सुलझने लगी है। अब डाकुओं का साथी कौन है, डाकुओं के साथ मिला हुआ कौन है, दूध का दूध होगा और पानी का पानी होगा। एक चोर चोरी करने गया एक दीवान के घर से, तो जब चोर पकड़ा गया तो दीवान ने फिलफोर जो है वो कुंडी जो है वो दरवाजे की लगा दी, तो अंदर से चोर की आवाज़ें आ रही थी, कभी बिल्ले की, कभी मुर्गे की, कभी कुत्ते की। तो दीवान जो था उसने कहा, भैया तू जो भी है, चोर है, कुत्ता है, बिल्ला है या मुर्गा है, ये पता चलेगा सुबह को कि तू है क्या। अब दरवाज़ा मैं नहीं खोलने वाला, जो तू समझ रहा है कि इस वजह से मैं दरवाज़ा खोल दूंगा तो ये तुम्हारी खाम ख्याली है। अब दरवाज़ा खुल गया है और कच्चा चिट्ठा भी खुल चुका है कि किसके किसके साथ मरासिम और ताल्लुकात हैं, ये खुलकर आया हो चुके हैं। शकूर लाखो जो SHO राउंती 10 साल रहा है। 10 साल बड़ा अरसा है और इसी अरसे के दौरान इसने जो कहते हैं कि प्राइवेट फोर्स छोटू भुट्टो के नाम से बनाया था, वो बड़ा गैंगस्टर बन चुका है। गैंगस्टर अगवा बराए तावान के वाक़यात में मुलविस है और सारा जो पैसा है वो बंडर बांट होता है और हिस्सा ऊपर तक जाता है। SSP घोटकी हफीज़ बुगटी ने तमाम जो उन पर लगाए गए इल्ज़ामात थे DIG के वो मुस्तरद कर दिए हैं। कहा है कि वो कानून के दायरे में रहकर कानून का दायरा इस्तेमाल करते हुए कार्रवाई करते रहेंगे और किसी से भी नहीं डरेंगे। अब सूरत हाल जो है वो काफ़ी तेज़ी से बदलने लगी, तो वज़ीर दाखिला सिंध ने इस मामले का नोटिस लिया। IG सिंध तो बेचारा किसी मामले का नोटिस लेता ही नहीं है और उन्हें शायद फुर्सत भी नहीं है गुलाम नबी मेमन को। तो वज़ीर दाखिला ने रिपोर्ट तलब कर ली और SSP घोटकी से और बुला लिया बल्कि उनको कि बेटा आजा, हक़ाइक़ बता दे। अब हफीज़ बुगटी घोटकी को छोड़ चुके हैं और गए हैं वज़ीर दाखिला के पास, ज़ियाउल हसन लंजार के पास। वो वहाँ पर हक़ाइक़ पर मबनी रिपोर्ट अपने वज़ीर दाखिला को देंगे, क्योंकि वज़ीर दाखिला सिंध ने उसे टास्क दिया था कि घोटकी के अमन अमान को बेहतर करने के लिए आपको तैनात किया जा रहा है। अब शर जो कबीले के सरबराह हैं और साबिक MP हैं, सरदार शहरयार शर, उस पर हमला हो जाता है और कहते हैं कि जब जो सिंधी में तो कहते हैं वो गरपट या उसको जब वो मौत करीब आन पहुंचती है तो वो शिकारियों के दरवाजे पर दस्तक देती है। लाखों ने काफ़ी चीज़ें खाई, काफ़ी चीज़ों को जो है वो इग्नोर भी किया और काफ़ी जो पुलिस के एहलकार शहीद हो गए और इनमें यकीनन वो काली भेड़ियां मैं बार बार कहता हूँ मुलविस हैं जो डाकुओं के साथ जिनके मरासिम में ऐसे थोड़े ही हमले होते हैं और इसमें पुलिस के जवान शहीद हो जाते हैं और वहाँ राउंती कच्चे के इलाके में तैनात SHO
شکور لاکھو کو ایک خراش بھی نہیں آتی ہے۔ بہرحال اس سے 50 سے زائد جو ہے وہ سمیں نکلی ہیں اور مختلف ناموں پر وہ رجسٹرڈ سمیں ہیں، اور کن کن سے ان کے مراسم اور تعلقات اور روابط ہیں وہ بھی کھل کر سامنے آئیں گے، کیونکہ ایس ایس پی پر دباؤ تھا کہ وہ سمیں، وہ موبائل ڈی آئی جی نے کہا تھا پیر محمد شاہ نے کہ وہ مجھے دی جائے، کیونکہ میں انہی معاملات کو خود دیکھوں گا۔ لیکن ایس ایس پی نے پہلے ہی رپورٹ وزیر داخلہ کو فراہم کر دی تھی کہ یہ چیزیں، بلکہ یہ معاملہ جو ہے وہ فریال تالپور صاحبہ تک پہنچ گیا تھا اور انہیں بتایا گیا تھا کہ یہ واقعہ ہوا ہے اور شہریار شہر پر حملہ ہوا ہے، اور اسی حملے کے پیچھے کوئی اور نہیں شکور لاکھو ہے، ایس ایچ او راونتی، اور اس کا جو پرائیویٹ فورس ہے چھوٹو بھٹو، وہ اس میں ملوث ہے۔ اور اسی تناظر میں جو ہے وہ اب معاملہ کم نہیں ہو رہا، معاملہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ اجلت میں جو ہے وہ ڈی آئی جی نے تو خط لکھ دیا، لیکن ایس ایس پی کو ایسے سمجھ لیں کہ گھوٹکی میں مزید مضبوط کیا گیا ہے حفیظ بگٹی کو۔ حفیظ بگٹی جو چیزیں لے کر وزیر داخلہ کے پاس گیا ہے وہ شاید کسی کے پاس نہیں ہے۔ اور دوسری بات ناظرین آپ کو بتاتا چلوں کہ جو فرانزک کرائی گئی ہے اور ٹریسنگ کرائی گئی ہے ٹاورز کی اور لوکیشن ٹریس کروائی گئی ہے اس لاکھو شکور کی، تو وہ بھی اسی ارد گرد میں مل رہی ہے جہاں پر جو حملہ ہوا تھا سردار شہریار شہر پر، وہاں کی اسے لوکیشن مل رہی ہے کہ اس حملے کے دوران شکور جو لاکھو ہیں وہ اسی ارد گرد میں موجود تھے اور جب اس پر حملہ ہوا تھا۔ تو کافی چیزیں جو ہے وہ کھل کر سامنے آ رہی ہیں، کافی چیزیں جو ہے وہ کھل چکی ہیں، کافی چیزوں کے کھلنے کی امید ہے، اور اگر سندھ گورنمنٹ نے اس معاملے کو واقعتاً جوڈیشل انکوائری یا ان پر جو ہے وہ جے آئی ٹی بنا دی تو دودھ کا دودھ ہوگا اور پانی کا پانی ہو جائے گا کہ مجرم کون ہوتا ہے۔ شکور لاکھو پر تو چارج شیٹ جو ہے وہ ایس ایس پی نے مرتب کر دی، اس کے خلاف جو ہے وہ چارج شیٹ لگا دی، اس پر مقدمہ درج ہو گیا حملے کا، اور کئی لوگوں کے قتل کے اقدامات کے حوالے سے رتھا بندی کا اس پر جو ہے وہ مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ لیکن معاملات جو ہے وہ اس سے آگے ہیں، یہ معاملات جو ہے وہ ٹھنڈے پڑنے والے نہیں ہیں، یہ معاملات اور بھی نئے سمت میں چلنے والے ہیں۔ صرف پیپلز پارٹی کا جلسہ 18 اکتوبر کا گزرنے کے بعد کافی چیزیں عیاں ہونے والی ہیں جو ناظرین آپ کو ملیں گی۔